शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं। पिछले 20 महीने से नैब को क्वेश्चनर भी दे रहे हैं, जो क्वेश्चनर दिया भर के दिया गया, तफ्तीश के लिए बुलाया है। मेरा 10 से 15 दफा तफ्तीश के लिए पेश हुए हैं। 70 दिन नैब की रिमांड में रही हैं, उसके बाद जुडिशल कस्टडी में रही हैं। आज तक एक इल्जाम भी शहबाज शरीफ साहब पे नहीं लग सका। आपने सुना होगा 56 कंपनियों की बड़ी तशहीर हुई थी। 56 कंपनियों को क्या हुआ? आपने सुना होगा साफ पानी स्कीम का क्या हुआ? आपने सुना होगा आशियाना को क्या हुआ? आज आखिरी कोशिश है, जब नैब के पास कुछ नहीं बचता तो वो एक आखिरी कोशिश करते हैं, उसको एसेट बियॉन्ड मीन कहते हैं, या उसके साथ कहते हैं जी ये मनी लॉन्ड्रिंग हो गई है, या कहते हैं जी बेनामी हो गई है। ये 3 आखिरी हरबे होते हैं नैब के। तो पहली बात ये है कि आज ये साबित हो गया है कि वो शख्स जो 10 साल पंजाब का वज़ीर आला रहा, सरकारी फंड की एक पैसे की खुर्द बुर्द का इल्जाम उस पे नैब 20 महीने में साबित किया, इल्जाम नहीं लगा सके। ये आज की हकीकत है। अब आप बात कर रहे हैं जी फलानी तफ्तीश, फलानी रिकंसिलिएशन नहीं हुई, तो शहबाज शरीफ साहब ने सब कुछ नैब को दे दिया है। जो कुछ और मांगेंगे वो भी दे देंगे। और हमारी डिमांड ये है कि जब नैब तफ्तीश करे तो इसी तरह कैमरे वहां लगाकर तफ्तीश करे, ताकि हकाइक पाकिस्तान के अवाम के सामने आए। वो आदमी जो अवाम में रहता हो, जो अवाम की बात करता हो, जो अवाम की खिदमत करता हो, उसका हक है कि उसकी तफ्तीश भी अवाम के सामने हो, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। सिर्फ इल्जाम लगाना, हद तक करना अगर मकसूद है तो ये नैब की आज की बात नहीं है। 20 साल से नैब यही काम कर रहा है। और जब हुकूमती इदारे, जब मुल्क के इदारे बदनीयती पर उतर आए तो फिर मुल्क खोखला हो जाता है। तो नैब का चेयरमैन बताए कि किस मकसद के लिए उसने 28 मई को शहबाज शरीफ के अरेस्ट वारंट जारी किए। अरेस्ट वारंट सिर्फ नैब का चेयरमैन जारी कर सकता है। आपने तफ्तीश के लिए बुलाया हुआ है 2 तारीख को, अरेस्ट वारंट जारी कर रहे हैं 28 मई को। ये बदनीयती नहीं है तो और क्या है? क्या नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो पाकिस्तान के अवाम को अकाउंटेबल नहीं है? क्या ये बदमाशी का अड्डा है? क्या ये जिस पर इल्जाम लगाए इल्जाम लगा सकता है, किसी की हद तक कर सकता है? अगर ये नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है तो मैं चेयरमैन साहब को आज एक पता बताता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़बान पार्क। वो पता करे कि वो एसेट किसका है, उस एसेट पर खर्चा किसने किया है, उस एसेट को बनाया किसने है। मैं आज पाकिस्तान के अवाम के सामने फिर एड्रेस दोहरा देता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़मान पार्क, लाहौर। नैब चेयरमैन साहब टीम भेजे, जिस तरह कल यहां टीम भेजी थी, टीम भेजे और पाकिस्तान के अवाम को बताए कि वो एसेट किसका है। उसने डिक्लेयर किया हुआ है, उस एसेट को की मनी ट्रेल है, उस एसेट के एसेट बियॉन्ड मीन्स है या नहीं है। तो आज करप्शन कोशिश के बावजूद नहीं मिली। मैं तो आपको सबूत दे रहा हूं, मैं आपको बीआरटी का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको शुगर स्कैंडल का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको गंदम स्कैंडल का केस का सबूत दे रहा हूं, मैं आपको दवाइयों के स्कैंडल का सबूत दे रहा हूं। एक जो कुछ फॉरेन फंडिंग का केस है, आज 6 साल से कोई कागज जमा नहीं हुआ। और जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में हुआ है, जरा पाकिस्तान के अवाम को बताएं
کہ یہ 13.25% کا پالیسی ریٹ، انٹرسٹ ریٹ، سود کا ریٹ کس نے جاری کیا اور اس کا فائدہ کس کو ملا؟ جب پاکستان قرضے 5.5% پہ لے سکتا تھا، آپ نے 13.25% پہ قرضے لیے، آپ نے اس ملک کی معیشت کو ڈبو دیا اور آج الزام لگا رہے۔ ہم بالکل احتساب سے نہیں گھبراتے، لیکن ہم چاہتے ہیں احتساب پاکستان کی عوام کے سامنے ہو اور ہونا چاہیے۔ تو آج پہلی بات تو نیب چیئرمین بتائے کہ حکومت سے انسٹرکشن لیتے ہیں کہ نہیں لیتے، کیونکہ حکومت کے اندر تو کئی سپوکس مین ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم تو انسٹرکشن دیتے ہیں نیب کو، ہمارے حکم پر نیب یہ کارروائی کرتا ہے۔ یہاں وزیر ہیں، اس حکومت کے وزیر ہیں، کابینہ میں بیٹھتے ہیں، وہ پہلے ہی پیشن گوئیاں کرتے ہیں کہ نیب ٹارزن بن جائے گا۔ تو اگر نیب اسی قسم کا ٹارزن ہے جو اس نے کل کارروائی کی ہے تو پھر بڑا ہی کھوکھلا ٹارزن ہے، یہ ٹارزن چلنے والا ٹارزن نہیں ہے۔ تو اس لیے اپنے حالات کو درست کریں۔ اس ملک کے اندر بے پناہ پریشانیاں ہیں، آج ہر شخص پریشان ہے کورونا سے، ہر شخص پریشان ہے معیشت کے حوالے سے، ہر شخص پریشان ہے مستقبل کے حوالے سے، اور کابینہ کے اندر بحث ہوتی ہے 2 گھنٹے کہ نواز شریف نے ایک چائے کی پیالی لندن میں پی لی، یہ بحث ہوئی ہے، یہ وزیروں نے کہا ہے۔ تو اس قسم کی کم ظرف حکمران اگر ملک میں رہیں گے تو ملک نہیں چلے گا، یہ گھٹیا سوچ رہے گی تو ملک نہیں چلے گا۔ جی شاہد یہ بتا دیں کہ 9 مئی کو دوبارہ آج آپ لوگ عدالت کے اندر گئے، شہباز شریف نے جب نیب کو کہا تھا کہ کورونا کی وجہ سے وہ وہاں پر نہیں جا رہے، جو آج آپ لوگوں نے 120 کی سزا اڑائی ہے عدالت کے اندر، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ عمران خان ذمہ دار، تمام لوگ کروائیں گے؟ جی SOP کا میں ذمہ دار نہیں ہوں عدالت کے اندر۔ شہباز شریف صاحب کو نیب میں عدالت میں پیش ہونا تھا، ٹھیک ہے، نیب اس کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے، نیب کے اندر طریقہ موجود ہے۔ انہوں نے کہا تھا آپ نے تفتیش کرنی ہے، ویڈیو لنک پہ کر لیں، وہ تفتیش سے بھاگنے کے لیے نہیں کہا۔ اس لیے آج مجبوری تھی، گئے ہیں، رسک لیا ہے، لیکن جب ایک رسک اوائڈ ہو سکتا ہے اور مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے تو پھر مشکل نہیں ہونی چاہیے۔ شاہد صاحب یہ بتا دیں کہ کل سرچ وارنٹ جو ہیں وہ لے کر آئے اور شہباز شریف کو تلاش کرتے رہے نیب، اس میں بھی نون ایک طرف تو کہہ رہی ہے کہ سیاسی انتقامی کارروائیاں کی جا رہی، تو نون لیگ جارحانہ حکمت عملی کیوں نہیں اپنا رہی حکومت کے خلاف؟ ویسے اندر جا رہے ہیں کہ جارحانہ ہی ہے، ایک دور میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف کیا کرتے تھے سڑکوں پر۔ جی پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں کہ نیب حکومت کا ادارہ ہے یا انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے۔ اگر نیب حکومت سے انسٹرکشن لے رہا ہے، عمران خان سے انسٹرکشن لے رہا ہے، جو میں کہ کہتا ہوں کہ لے رہا ہے، یہ نیب کا چیئرمین بلیک میل ہو رہا ہے حکومت کے ہاتھوں، تو پھر اس کے خلاف میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ یہ جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں جمہوریت کے اس ملک کے اندر۔ چلیں الفت آپ کر لیں، الفت آپ بات کریں۔ ایسا یہ بتائے گا کہ ابھی آپ نے ایک تصویر کی بات کی، ایک جب اتنا کریٹیکل پیشنٹ جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ خدا نہ کرے ان کی زندگی کو خطرہ ہے، جن کے لیے ایئر ایمبولینس آئے، وہ لندن جائے، وہاں کسی اسپتال میں ایڈمٹ بھی نہ ہو، پھر آپ کو اوپن ایئر میں چائے پیتے دکھائی دیں گے، تو کیا تصویر سوالات تو اٹھیں گے۔ جی آپ سوال کر لیں، کیا سوال ہے آپ کا؟ کیا ایئر ایمبولینس کا پیشنٹ کیسے اوپن ایئر میں کسی اسپتال اس لیے کہ اس ایئر ایمبولینس، ٹھیک ہے، یہ آپ کا سوال ہے، ایئر ایمبولینس کا پیشنٹ، یہاں پر رپورٹیں موجود ہیں، حکومت کی رپورٹیں کہ کیوں ایئر ایمبولینس پر گئے، وہاں پر علاج ہوا، اس کو مینیج کیا جاتا ہے۔ اب ان کی 3 سرجریز ہونی ہے، وہ کورونا کی وجہ سے نہیں ہو رہی، تو پیشنٹ جو ہے اس کو چائے پینے کا بھی حق ہے، اس کی چہل قدمی بھی ضروری ہوتی ہے، ہوا خوری بھی ضروری ہوتی ہے، تو یہ وہی بات آپ کی اسٹنٹنگ ہوئی تھی، ٹھیک ہے، ہمدردی کی بات۔ اور پیشنٹ جو ہے وہی نہیں ہوتا جو اسٹریچر پہ ہو یا ICU میں ہو۔ جی عباسی صاحب آپ نے کہا کہ چیئرمین نیب کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، تو آپ بھی کوئی ویڈیو لے آئیں تاکہ آپ کے ہمارے نہیں ان کی ویڈیو کی ضرورت نہیں، ویڈیو آ چکی ہے، آپ نے شاید دیکھی نہیں ہے۔ دیکھیں یہ تو حکمران ہی بتائیں گے، میں تو وہ بات کر رہا ہوں جو ریکارڈ کی بات ہے کہ حکومت خود کہتی ہے، وزیر کہتے ہیں، مشیر کہتے ہیں، وزیر اعظم کہتا ہے کہ ہم نیب کو حکم دیتے ہیں، میں تو وہی بات کروں گا۔ اب حکومت کو کون حکم دے رہا ہے یہ حکومت ہی بتائے گی۔
अदनान आप बोलो। नवाज शरीफ ने यहीं पे दिन गुजारा, अदनान सवाल यहीं पे इसी घर में, ये सवाल इसी घर में। ये बात है हुकूमत के पास सिर्फ एक ही इशू होता है, नवाज शरीफ की कोई चहलकदमी की तस्वीर हो या कोई चीज। आप समझते हैं कि हुकूमत के तमाम अवामी मसाइल हल हो चुके हैं? आवाम को तो कोरोना से लड़ी है, हुकूमत नहीं लड़ी। देखिए, मैं तो बार बार कहता हूं कि अगर मुल्क के मसाइल का हल नवाज शरीफ को वापस डाके जेल डालना है, हम 5-6 लोग जिन पर आप 20 महीने से तफ्तीशें कर रहे हैं, रिमांड ले रहे हैं, जेलों में डाल रहे हैं, अगर हमें जेल डाल के मुल्क के मसाइल हल होते हैं तो हमें बता दें, हम कल ही पेश हो जाएंगे। ये बताइएगा कि आप आटा और चीनी कमीशन के सामने पेश हुए थे, वहाँ आपने फैक्ट एंड फिगर भी दिए थे 100 अरब की जो करप्शन हुई है, उसके हवाले से ये बता दीजिएगा कि वहाँ पर क्या सूरत बनी, आप क्या समझते, कोई तहकीकात भी उसमें नजर आपको होती नजर आ रही हैं? दूसरी ये बताइएगा, जब अगर तरीके से आप खुदा न खास्ता हुकूमत पूरी करती है तो आपको बाकी सियासी पार्टियां नजर आ रही है इस मुल्क के अंदर? देखिए, बात ये है कि मैं शुगर कमीशन के सामने पेश हुआ था, खुद मुझे बुलाया नहीं गया था। मैंने कहा था मैं बताऊंगा आपको कि मसला क्या है। बदकिस्मती ये है कि 347 सफ़े आप पढ़ लें। शुगर कमीशन का मकसद था कि चीनी की कीमत क्यों बढ़ी है और किसकी वजह से बढ़ी है, उन अफराद का नाम लिखें। ये 2 चीजें आपको शुगर कमीशन की रिपोर्ट में नहीं मिलेंगी। हर दुनिया की चीज मिलेगी सिवाय इन 2 बातों के कि चीनी की कीमत क्यों बढ़ी और उसके बढ़ने के जिम्मेदार कौन। अगर चेयरमैन नैब है वो ब्लैकमेल हो रहे हैं तो क्या आप अदालत से आप रजू करेंगे कि ब्लैकमेलिंग को जो रोका जाए और वो? देखिए, ब्लैकमेल हो रहे हैं, मैं बता रहा हूं, मैं तो एक दलील की बुनियाद पर दे रहा हूं कि जिस शख्स की वीडियो मौजूद हो वो कभी इंडिपेंडेंट नहीं रहता, उसको हर आदमी ब्लैकमेल कर सकता है। आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूं। आपके सामने एक जज का केस है, नैब के जज का, उसके क्या हालात थे, वो खुद कहता है मैं ब्लैकमेल हुआ हूं। तो यही हालत चेयरमैन साहब की भी हो सकती है। अच्छा, एसएन साहब ये बता दें कि कल शहबाज शरीफ को नैब की टीम तलाश करने आई और वो मिले नहीं, तो शहबाज शरीफ कल रात है वो कहाँ पर है? ये शहबाज शरीफ चले जी। देखिए, अच्छा एहसन साहब जवाब। मैं सबसे पहले तो वही बात दोहराऊंगा कि आज पूरी दुनिया के सामने ये हकीकत आश्कारा हो गई है कि जो मौक़िफ़ हम बार बार दोहराते हैं कि नैब हुकूमत का ज़ैली इदारा है, ये इंतकामी कार्रवाई हुकूमत की फरमाइश पे करता है, हुकूमत के फरमाइशी प्रोग्राम को पूरा करता है। आज भरी अदालत में ये हकीकत पूरी दुनिया ने देख ली कि शहबाज शरीफ साहब को 2 जून को बुलाया गया धोखे के साथ कि हमने आपसे तफ्तीश करनी है, हमने आपसे सवालात करने हैं, लेकिन 28 मई को अरेस्ट वारंट दस्तखत कर दिए गए थे। अरेस्ट वारंट तब दस्तखत किए जाते हैं जब आप हतमी नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि किसी शख्स की गिरफ्तारी अब नागुज़ीर है किसी मुकदमे के अंदर। तो एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि हमें आपसे मजीद तफ्तीश करनी है ताकि हम अपनी राय को हतमी कर सकें, उससे कई रोज पहले आप अरेस्ट वारंट दस्तखत करके ये बात रिकॉर्ड पे ला चुके हैं कि हम अपनी हतमी राय भी कायम कर चुके हैं। तो ये साफ जाहिर करता है कि नैब सिर्फ एक इंतकामी एजेंडे पर काम कर रहा है और इसका मकसद ये था कि जो बजट इजलास होने जा रहा है उससे लीडर ऑफ अपोजिशन को गैर मौसर कर दिया जाए ताकि बजट इजलास के अंदर हुकूमत को अपोजिशन की तरफ से मरबूत और मजबूत रद्द अमल का सामना न करना पड़े। ये लीडर ऑफ अपोजिशन को बजट इजलास से लाताल्लुक और उससे कट करने का एक हथकंडा था। लेकिन मैं हुकूमत को बताना चाहता हूं कि अपोजिशन भरपूर तरीके से उसकी तमाम नाकामियों को और उसकी बजट की तजावीज़ का असेंबली में मुकाबला करेगी और कोरोना से पहले जो इस मईशत की ईंट से ईंट इस हुकूमत ने बजा दी है उसे भी हम कौम के सामने पेश करेंगे। कोरोना तो बहाना है, कोरोना से पहले ही पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया गया था। कारखाने कोरोना से पहले बंद हो चुके थे, ज़राअत कोरोना से पहले बंद हो गई थी, बरामदात कोरोना से पहले रुक चुकी थी, पाकिस्तान में सरमायाकारी कोरोना से पहले बंद हो चुकी थी, सी पैक कोरोना से पहले रुक चुका था। और अब आज आप देखिए कि सी पैक का ये हाल है कि सी पैक का चेयरमैन भी पार्ट टाइम हो गया।
یعنی کہ اگر سی پیک میں کوئی کام ہوتا تو سی پیک اتھارٹی کا کل وقتی چیئرمین ہوتا، تو اب اس چیئرمین کو بھی کہا جی اب آپ ادھر سے تو فارغ ہیں، اب میری تشہیر کے لیے آ کے کام کریں، معاون خصوصی بن جائیں. تو یہ ملک کا جو پورا تباہی کر دی ہے، انتظامی ڈھانچے کی، معیشت کی، سیاست کی، انتشار پیدا کیا ہے. اور ادھر کرونا ہے. لاہور کے اندر کہتے ہیں 6 لاکھ، صدر صاحب نے شاید اب کہہ دیا 10، 12، 15 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں. تو ایک طرف یہ صورت ہے جو ایک ایمرجنسی کی صورت ہے. حکومت کو کوئی اور پرائرٹی نہیں ہے کہ اپوزیشن کو پکڑو، اپوزیشن کے اوپر جھوٹے مقدمے بناؤ. بھائی 50 ضلعوں کے اندر کسان بیچارہ تباہ ہو گیا ہے. ٹڈی دل نے فصلوں کی فصلیں اجاڑ دی ہیں، کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے، آم کے باغ اجڑ رہے ہیں، دوسری فصلیں اور اجناس تباہ ہو رہے ہیں. حکومت کو یہ فکر نہیں کہ کسان کے اوپر مرہم رکھے، کسان کو ریلیف دے، ان کی بات سنے. لیکن ان کے لیے سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ ہے شہباز شریف کو اندر کرو. وہ بیچارے جہاز کریش ہوا، رشتہ دار رل گئے در بدر کی ٹھوکریں کھا کھا کے کہ اپنی پیاروں کی میتیں اٹھا سکیں. یہ 50 رکنی کابینہ اور 70-75 جو ترجمانوں کی فوج ہے، کیا ان کو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ ان میں سے ہر ایک کے ذمہ ایک ایک خاندان لگایا جاتا تو وہ 2-4 دنوں کے اندر ان خاندانوں کو مدد کرتے کہ وہ اپنے جو باڈیز ہیں لے کے جاتے اور آرام سے عزت کے ساتھ دفناتے انہیں. تو یہ حکومت نااہل بھی ہے، نالائق بھی ہے اور سنگ دل اور بے حس بھی ہے، جسے نہ عوام کی کوئی دلچسپی ہے نہ عوام کے مسائل سے تعلق ہے. اس کو صرف اپنی کرپشن سے دلچسپی ہے. اور یہ بھی میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ یہ دوسروں پہ کرپشن کا الزام لگا کے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کرپشن خود کر رہے ہیں. 300 ارب روپے کا چینی میں ڈاکہ ڈالا ہے. کیا نیب نے پوچھا ہے کسی کو؟ کئی 100 ارب روپے کا ڈاکہ دوائیوں کے سکینڈل میں ڈالا ہے. ایجنسیوں کی اطلاع کے اوپر اس وزیر کو بدل دیا گیا. کیا نیب کو جرت ہے کہ اس وزیر کو پوچھ سکے بھائی یہ کیسے کیا؟ بی آر ٹی لطیفہ بن گیا پوری دنیا کے اندر. کیا کسی کو جرت ہے کہ اس سے پوچھ سکے؟ پرائم منسٹر ایسٹس بیونڈ مینز، پاکستان کا سب سے بڑا شخص جو بیونڈ مینز اپنے شاہانہ زندگی گزار رہا ہے، اس کا نام عمران خان ہے. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میں نے بھی اتنا انکم ٹیکس دیا جتنا عمران خان نے دیا. میں تو ایک کنال کے کرائے کے گھر میں گزارا مشکل سے کرتا ہوں. مجھے عمران خان وہ ٹیکنالوجی بتا دیں کہ وہ اسی انکم ٹیکس کے اندر 300 کنال کے محل میں شاہانہ زندگی کیسے گزارتے ہیں اور 10 کروڑ روپے کا نیا گھر زمان پارک میں کیسے بنا سکتے ہیں. اور ایک آخری مفت مشورہ ہے حکومت کے لیے، عمران خان کے لیے آخری مشورہ ہے. جو ٹائیگر فورس بنی ہے اس کو ٹڈی دل پکڑنے پہ لگا دیں 15 روپے فی کلو پہ. اور انشاءاللہ یہ اس کا ٹائیگر فورس کا حل بھی ہم نے عمران خان کو بتا دیا. ٹائیگر فورس کے لیے ایک اور کام ہے کہ ڈھول بجانے پہ لگا دیں.